कभी कभी इंसान के पास अल्फाज तो होते हैं लेकिन दिल में इतना दुख होता है कि समझ नहीं आता बात कहाँ से शुरू करें। आज कराची के हालात देखकर दिल वाकई अफसरदा है। अस्सलामु अलैकुम। आज शायद आपको बिनते सुहेब की अम्मा की आवाज में वो चार्जिंग महसूस नहीं होगी, वो तेजी, वो जोश आज मेरी आवाज में नहीं है, क्योंकि आज बिनते सुहेब की अम्मा बहुत ज्यादा अपसेट है। सच कहूँ तो इस टॉपिक पर आप लोगों से बात करने की हिम्मत मैं काफी दिनों से कर रही थी, लेकिन हर बार दिल रुक सा जाता था। समझ नहीं आ रहा था कि ये बात किस तरह शुरू करूं, किन अल्फाज में करूं और क्या कहूं। लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो इंसान अपने दिल में दबा कर नहीं रख सकता। आज बहुत ज्यादा हिम्मत करके मैं आप लोगों के साथ ये बात शेयर कर रही हूँ। मैं किसी पर इल्जाम लगाने नहीं आई हूँ, मैं किसी के खिलाफ नफरत फैलाने नहीं आई हूँ। मैं सिर्फ एक माँ की तरह, एक इंसान की तरह और इस मुआशरे का हिस्सा होने के नाते आप लोगों से कुछ दिल की बातें करना चाहती हूँ, क्योंकि जो कुछ हमारे आसपास हो रहा है उसे देखकर दिल वाकई बहुत उदास हो जाता है। और सबसे बड़ा सवाल ये है, आखिर हम किस तरफ जा रहे हैं? हम अपने बच्चों के लिए कैसा मुआशरा छोड़कर जा रहे हैं और हमारी आने वाली नस्लें किस माहौल में परवान चढ़ेंगी? इसी दर्द के साथ आज मैं आप लोगों से खुलकर बात करना चाहती हूँ। ये वो शहर है जहाँ करोड़ों लोग रहते हैं, जहाँ हर सुबह हजारों माएँ अपने बच्चों को स्कूल भेजती हैं, जहाँ बाप अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, जहाँ हर घर में किसी न किसी माँ की दुआएं अपने बच्चों के साथ चलती हैं। लेकिन जब एक मासूम बच्चे के साथ कोई अफसोसनाक वाकया पेश आता है तो सिर्फ एक घर नहीं टूटता, पूरा मुआशरा सवालों के सामने खड़ा हो जाता है। आलिया ईजल केस ने भी बहुत से लोगों को अंदर तक हिलाकर रख दिया है। एक नन्ही सी जान, एक ऐसी बच्ची जो अपनी हिफाजत के लिए खुद कुछ नहीं कर सकती थी, और फिर एक ऐसा वाकया जिसने ये सवाल हमारे सामने खड़ा कर दिया कि आखिर हम किस मुआशरे की तरफ जा रहे हैं। यहाँ मकसद किसी फर्द को अदालत से पहले मुजरिम करार देना नहीं है। जुर्म का फैसला अदालत और कानून करेंगे, लेकिन एक मुआशरे के तौर पर हमें अपने आप से सवाल जरूर करना चाहिए कि हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं और उनकी तरबियत कैसी कर रहे हैं। क्या हम उन्हें दीन की बातें समझा रहे हैं? क्या हम उन्हें बता रहे हैं कि आप ये जो काम करोगे इससे आपको गुनाह मिलेगा और आपका आखिरत में क्या अंजाम होगा? हम जो ये बात बोलते हैं कि हमें अपने बच्चों की हिफाजत करनी चाहिए, उससे पहले हमें ये बात बोलनी चाहिए कि हमें अपने बच्चों की सही तरबियत करनी चाहिए। अगर आज हम अपने बच्चों की तरबियत सही करें तो ये जिसने हमारी एजल के लिए ऐसा किया वैसा बच्चा इस दुनिया में पैदा ही ना हो। हम अपने बच्चों को महफूज समझते हैं या नहीं? हम उन्हें किस पर भरोसा करना सिखा रहे हैं? हम उन्हें ये सिखा रहे हैं कि हर जानने वाला शख्स काबिल एतमाद नहीं होता। हम अपने बच्चों को अपनी हुदूद और अपनी हिफाजत और मुश्किल वक्त में मदद मांगने का तरीका बता रहे हैं। और सबसे अहम सवाल, हम खुद अपनी जिम्मेदारी कितनी समझते हैं? आज हमें सिर्फ गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, हमें सोचने की जरूरत है, क्योंकि सिर्फ सोशल मीडिया पर पोस्ट लगा देना, चंद अल्फाज लिख देना, चंद दिन अफसोस करना और फिर सब कुछ भूल जाना, ये काफी नहीं है। हमें अपने घरों से तब्दीली शुरू करनी होगी। अपने बच्चों से हमें बात करनी होगी, उनकी बात सुननी होगी, उन्हें डांटने के बजाय ऐसा एतमाद देना होगा कि अगर कभी उन्हें कोई परेशानी हो तो वो सबसे पहले अपने वालिदैन के पास आए। और वालिदैन को भी ये समझना होगा कि बच्चे सिर्फ खाना, कपड़ा और तालीम नहीं मांगते, बच्चों को तहफ्फुज़ चाहिए, तवज्जो चाहिए, वक्त चाहिए, और सबसे बढ़कर उन्हें ऐसे बड़े चाहिए जिन पर वो एतमाद कर सके। आज एक और बात दिल को बहुत परेशान करती है, हमारी तरजीहात कहाँ जा रही हैं? हम किस चीज को कामयाबी समझने लगे हैं? हम सोशल मीडिया के नंबर्स, शोहरत, लाइक्स और व्यूज के पीछे तो भाग रहे हैं, लेकिन क्या हम अपने अखलाक, अपनी जिम्मेदारी और अपने बच्चों की तरबियत पर भी उतनी ही तवज्जो दे रहे हैं? हम दूसरों की जिंदगियों पर तबसरा करने में बहुत तेज हैं, लेकिन अपने घर के अंदर झांकने के लिए वक्त नहीं निकालते। हमें किसी के गलत काम पर गुस्सा आता है, लेकिन क्या हम अपने बच्चों को सही और गलत के दरमियान फर्क समझा रहे हैं? अगर आज हमने ये किया होता तो मीर रजा अली और एजल के गुनाहगार के जैसे बच्चे हमारे घरों में पैदा ना होते। दीन सिर्फ नाम रखने का नाम नहीं, दीन सिर्फ जाहिरी शक्ल का नाम नहीं, दीन इखलाक है, दीन अमानत है, दीन रहम है, दीन दूसरों के हुकूक का ख्याल रखना है, दीन कमजोर की हिफाजत करना है, दीन अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल ना करना है, और दीन हमें ये भी सिखाता है कि किसी पर जुल्म ना करो और जुल्म को मामूल भी ना बनने दो। इसलिए अगर मुआशरे में बुराइयां बढ़ रही हैं तो हमें सिर्फ ये कहकर आगे नहीं बढ़ जाना चाहिए कि जमाना खराब हो गया है। जमाना हमसे बनता है, मुआशरा हमसे बनता है, घर हमसे बनता है, और बच्चों का मुस्तकबिल भी हमारी आज की तरबियत से बनता है।
کراچی صرف سڑکوں، عمارتوں اور بازاروں کا نام نہیں ہے، کراچی ان ماؤں کا شہر ہے جو اپنے بچوں کے لیے دعائیں کرتی ہیں، کراچی ان باپوں کا شہر ہے جو اپنے بچوں کو پڑھا کر اچھا انسان بنانا چاہتے ہیں، کراچی ان بچوں کا شہر ہے جن کے خواب ابھی بہت چھوٹے ہیں لیکن مستقبل بہت بڑا ہو سکتا ہے۔ ہمیں اس شہر کو ایسا بنانا ہے جہاں بچے خوف کے ساتھ نہیں بلکہ اعتماد کے ساتھ بڑے ہوں، جہاں والدین کو ہر وقت یہ خوف نہ ہو کہ ان کا بچہ باہر گیا ہے تو واپس صحیح سلامت آئے گا یا نہیں، جہاں قانون صرف کتابوں میں موجود نہ ہو بلکہ کمزور انسان کو حقیقت میں تحفظ دے، اور جہاں کسی معصوم کے ساتھ زیادتی کے بعد لوگ صرف تماشائی نہ بنے بلکہ ذمہ دار شہری بن کر قانون کا ساتھ دیں۔ لیکن ایک بات بہت واضح ہے، کسی بھی افسوسناک واقعے کے بعد افواہیں پھیلانا، غیر مصدقہ دعوے کرنا یا کسی شخص کو بغیر ثبوت کے مجرم قرار دینا مسئلے کا حل نہیں۔ ہمیں انصاف چاہیے، لیکن ایسا انصاف جو قانون کے مطابق ہو۔ ہمیں آواز اٹھانی ہے مگر ذمہ داری کے ساتھ، ہمیں سوال پوچھنے ہیں مگر جھوٹ کے بغیر، ہمیں بچوں کی حفاظت کی بات کرنی ہے مگر خوف پھیلائے بغیر، اور ہمیں اپنے معاشرے کی اصلاح کرنی ہے مگر نفرت پھیلائے بغیر۔ آج شاید سب سے بڑا سوال یہ نہیں کہ دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں، سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں اپنے بچے کو کیا سکھا رہا ہوں، میں اپنے گھر کا ماحول کیسا بنا رہا ہوں، میں کسی کمزور شخص کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتا ہوں، میں سوشل میڈیا پر کیا پھیلاتا ہوں، اور جب میرے سامنے کوئی غلط کام ہو تو کیا میں خاموش رہتا ہوں یا ذمہ داری کے ساتھ صحیح راستہ اختیار کرتا ہوں۔ ہمیں اپنے بچوں کو صرف یہ نہیں سکھانا کہ اچھے نمبرز کیسے لینے ہیں، انہیں یہ بھی سکھانا ہوگا کہ اچھا انسان کیسے بننا ہے، انہیں یہ بتانا ہوگا کہ عزت صرف اپنی نہیں دوسروں کی بھی ہوتی ہے، کسی حد کا احترام کرنا کیا ہوتا ہے، کسی بچے کو غیر محفوظ محسوس ہو تو فوراً کسی قابل اعتماد بڑے سے بات کرنا کیوں ضروری ہے۔ اس معاملے میں تو ہم یہ بھی نہیں بول سکتے کہ ہمیں ایزل کو سکھانا چاہیے تھا، ہمیں اس کو بتانا چاہیے تھا کہ اپنی حفاظت کیسے کرنی ہے۔ وہ 1.5 سال کی بچی وہ کیا سیکھے گی اور وہ کیا بتائے گی؟ اس میں سراسر غلطی ہمارے والدین کی ہے جنہوں نے اپنے بیٹوں کی ایسی تربیت نہیں کی کہ آج ان کے بیٹے یہ کام کر رہے ہیں کسی بچی کے ساتھ۔ افسوس، اگر کوئی چیز غلط لگے تو خاموش رہنا ضروری نہیں، مدد مانگنا کمزوری نہیں ہے۔ یہ تربیت آج ہوگی تو شاید کل کوئی بڑا نقصان روکا جا سکے۔ اور آخر میں ایزل کے خاندان کے لیے ہم صرف الفاظ نہیں دل سے دعا کر سکتے ہیں، اللہ انہیں صبر عطا فرمائے اور ہمارے معاشرے کے ہر بچے کو اپنی حفاظت میں رکھے، لیکن دعا کے ساتھ ہماری ذمہ داری بھی ہے۔ آئیے صرف ایک کیس کو دیکھ کر چند دن افسوس نہ کریں، آئیے اپنے گھروں کو دیکھیں، آئیے اپنے بچوں کو دیکھیں، اپنی تربیت کو دیکھیں، اپنی ترجیحات کو دیکھیں اور خود سے ایک سوال کریں، ہم اپنے بچوں کے لیے کیسا کراچی چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ ایسا کراچی جہاں خوف ہو کیا ایسا کراچی جہاں قانون، اخلاق، رحم اور ذمہ داری ہو؟ فیصلہ صرف حکومتوں نے نہیں کرنا، فیصلہ صرف پولیس نے نہیں کرنا، فیصلہ صرف عدالتوں نے نہیں کرنا، ہم سب نے کرنا ہے، کیونکہ معاشرے کی اصلاح کسی ایک شخص سے نہیں ہوتی، یہ ہر گھر سے شروع ہوتی ہے۔ اور شاید آج ہمیں سب سے زیادہ ضرورت اسی بات کی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو الزام دینے سے پہلے اپنے حصے کی ذمہ داری قبول کریں۔ اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے گھروں میں امن عطا فرمائے، اللہ ہمیں صحیح اور غلط میں فرق سمجھنے کی توفیق دے، اور اللہ کراچی سمیت پورے پاکستان کو ایسا معاشرہ عطا فرمائے جہاں ہر بچہ محفوظ، باعزت اور پرسکون زندگی گزار سکے، آمین۔ تو بس آج کے لیے بنت صہیب کی اماں کو اجازت دیجیے، دل سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائے، ہمارے گھروں میں سکون اور امن عطا فرمائے، اور ہم سب کو اپنی ذمہ داری سمجھنے اور بہتر انسان بننے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو میری آج کی بات دل سے محسوس ہوئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور بنت صہیب کی اماں کے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ اور ہاں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات کسی اور تک بھی پہنچنی چاہیے تو ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں کسی دوسری بات کے ساتھ، کسی دوسری خبر کے ساتھ اور کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے بچوں کا خیال رکھیے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیے۔ بات تو آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ بنت صہیب کی اماں کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔